लग जाता है। हज़रात मोहतरम अपने बच्चियां नूं नमाज ते लगाओ, अपने बच्चियां नूं नमाज दा पाबंद बनाओ ना। अल्लाह ला खैड़े पै जाओ घरे जाके, तुहाडे पुत्र तुहाडी गल नहीं मानदे, की होएगा? लड़ाई हो जाएगी। पर दुनिया दे पासे दा बड़ा लड़ना है पुत्र दे नाल, दुकान पिछे बड़ा लड़ना है पुत्र दे नाल। रब वास्ते लाड़ो दी चासी वखरी है, ओदा लुत्फ ही वखरा है। अपने पुत्र नाल खैड़े पै जाने जाके, पुत्र मैं तैनूं नमाजी बना के छड़ना है, मेरा पुत्र नमाज पढ़ना नमाज पढ़ना। थोड़ा जा खैड़े पै जाओ, फिर नतीजा वेख लिया जे की बनता है। मेरे बाल दे मुजरे मेरे बाल दे मोहतरम सन, असी 8 भाई अलहमदुलिल्लाह। एक मेरे भाई सन, उन्हों का नाम हसन है, हुण भी नहीं अल्लाह उन्होंने जिंदगी करे, वो नमाज नहीं सन पढ़ते। मेरे अब्बा जी ने आख्या बेटा नमाज पढ़िया कर। एक बारी आख्या, 2 बारी आख्या, 3 बारी आख्या, उन्हें गल न मनी। अब्बा जी ने की कीता, ओदे बर्तन वखरे कर दिते, छाबी वखरी कर दी, पानी वाला गिलास वखरा कर दिता, कौली कटोरी वखरी कर दी। शाम को काम तो आया ना, लियाओ मैनू रोटी दियो। फरमाया हो तेरे भांडे पैने, भांडे चुक लै। वो कह लगा जी ये केड़ी गल है? फरमाया इन्हां बर्तनों च खाना खा के अपने भांडे वखरे रख लै, साडे भांडियां नाल ना जोड़ी। अब्बा जी गल की है? फरमाया तू बेनमाज है, बेनमाज ते काफर हुंदा है। असी काफरां दे बर्तनों में खाना पसंद नहीं करते। यकीन जानो वो दिन जावे ते अज दावे, अज जो साडे नालों भी शायद पक्का नमाजी है। पवो खां खैड़े अपनी औलाद दे नाल क्यों नहीं जे पैंदे, करो खां झगड़ा अपनी औलाद नाल क्यों नहीं जे करदे। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां, ऐ मैं जिहड़ा मदरसा बनाया है ना अपने बंगले गुगेरे अंदर, जामे उम्मुल कुरा दे नाम तो जेड़े बच्चे पढ़ना दे ना, मैं उन्होंने बच्चों को कहना बेटा घरे जाके अपने अब्बू को क्या करो, अब्बू जी मैं तुहाडे कहण ते हाफज बनदा पिया वां, तुसी मेरे कहण ते नमाजी बन जाओ ना। मैं की फायदा मैनू हाफज बनन दा जे मेरा बाप ही नमाजी ना बने। मैं हाफज बन जावां तुहाडी खातर, तुसी नमाजी ना बनो मेरी खातर। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। फरमाया कल क़यामत दा दिन होएगा, बेनमाज बंदा अखां तो अंधा घर क्यों उठाया जाएगा। ये कुरान पाक दी पहली आयत दा तर्जमा पेश कीता है। हुण दूसरी आयत ते गौर कर दे जाना दरा। अल्लाह फरमाते ने फखलफ़ मिन बादिहिम, दूसरी आयत ते गौर करना सूरह अल क़ियामा 29वां पारा। अल्लाह फरमाते ने कल्ला वकीला मन राक वज़न्ना अन्नहुल फिराक वल्तफ़त साक़ु बिसाक़ इला रब्बिका यौमइज़िनिल मसाक़ फला सद्दक़ वला सल्ला वलाकिन कज़्ज़ब व तवल्ला। फरमाया बेनमाज बंदे दी जान किवें निकलदी है, जान कढ़ण वाला फरिश्ता आ जांदा है, इहदियां पिजड़ियां पिड़ियां नाल मारदा है। अखां पुठियां हो गईयां ने, हाथ पिछे नूं मुड़ गए ने, ज़बान नूं फालज पै गया है, बोलना चाहता है बोलिया नहीं जांदा। कीला मन राक उत्ते खलोण वाले कहंदे ने कोई दम वाला लियाओ, कोई बाबा लियाओ, कोई जनाब जनाब कोई डॉक्टर लियाओ, कोई हकीम लियाओ। इनू रौला की बनया है, ये कोल बोलिया क्यों नहीं जाता, ये हाथ पिछे नू क्यों मुड़ गया ने, ये अखां पुठियां क्यों हो गई ने, गुनाह की गेदा। अल्लाह फरमाते ने फला सद्दक़ वला सल्ला, इहदा गुनाह है वे इन दुनिया ते रह के नमाज़ां भी कदी नहीं पढ़ियां ते सच भी कदी नहीं बोलिया। लिहाजा 3 मसले दोवें विचों निकले। पहला मसला बेनमाज बंदे दी दुनिया दी जिंदगी तंगी दी जिंदगी है। दूसरा मसला बेनमाज बंदा जदों मरदा है जान बड़ी औखी निकलदी है। तीसरा मसला बेनमाज बंदा जदों कब्र चो उठाया जाएगा ते अन्या करके उठाया जाएगा। हुण कुरान करीम दी तीसरी आयत ते गौर करना दरा। खालिक़े कायनात फरमाते ने फरमाया फखलफ़ मिन बादिहिम खल्फ़ुन अदाउस सलाता वत्तबउश
الشہوات فسوف یلقون غیا۔ فرمایا کائنات دے لوگو پہلے بندے بڑے چنگے سن، وہ نمازاں پڑھیا کر دے سن، باپ اندر انجدیاں آ گیا انہاں نمازاں دایا کر دیتیاں۔ فیصل آبادیا پہلے مسجداں کچیاں ہویا کر دیاں سن، پر نمازی پکے ہویا کر دے سن۔ اللہ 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 حضرات محترم پہلے مسجداں وچ کلین کوئی نہیں سن ہویا کر دے، پہلے مسجداں دے وچ اے سی کوئی نہیں سن ہویا کر دے، پہلے مسجداں دے وچ جناب پکھے کوئی نہیں سن ہویا کر دے۔ سانو گھراں وچ انیاں سہولتاں نہیں لبدیاں جنیاں سانو مسجداں وچ لبدیاں نے، لیکن پھر بھی کوئی نماز پڑھن والا نظر نہیں آندا، پھر بھی کوئی مسیح آن والا نظر نہیں آندا۔ اللہ اللہ میں قربان جاواں، اسی سمجھنے مسجداں ایسیاں نال سونیاں لگدیاں نے، مسجداں سنگے مرمر نال سونیاں لگدیاں نے، مسجداں سونے سونے پکھیاں نال سونیاں لگدیاں نے، مسجداں لکھاں دے کلیناں نال سونیاں لگدیاں نے، کوئی نہ کوئی نہ کوئی نہ مسجداں ایسیاں نال نہیں، مسجداں پکھیاں نال نہیں، مسجداں نمازیاں دے سجدیاں نال سونیاں لگدیاں نے، مسجداں نمازیاں نال پھبدیاں نے۔ جے تینوں یقین نہیں آندا آ میں تینوں مدینے دی ایک مسجد وکھاواں جس مسجد دا فرش بھی کچا ہے، جس مسجد دا لینٹر بھی کچا ہے، ایڈا کچا لینٹر ہے کہ جدو رات تو بارش پہ جاندی ہے نا تے فجر ٹائم نمازی نماز پڑھنا دے نے سجدہ کر دے نے تو نہ دے متھیاں تے گارا لگ جاندا ہے، ایڈی کچی مسجد مدینے دی، لیکن اس مسجد نماز پڑھن والیاں دے سجدے رب نو اتنے پسند آئے، اللہ نے میرے پیغمبر تے حکم نازل کیتا سنیا کہنا ما بین بیتی ما بین بیتی ما بین بیتی ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ۔ سونیا جتے تیرے بلال نے کالی پیشانی رکھ کے سجدہ کر چھڑیا ہے، میں رب نے اس جگہ نو جنت دا ٹکڑا بنا چھڑیا ہے۔ پیر جی نمازیاں دے سجدیاں نال مسجداں پھبدیاں، مسجداں پھبدیاں نمازیاں دے نال، آؤ مسجداں سونیاں بنانیاں نے، پھر نمازی بن جاؤ نا۔ ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے، پڑھتے رہو نماز تو چہرے پہ نور ہے، پڑھتے نہیں نماز تو اپنا قصور ہے، جس روز تخت پہ بیٹھے گا کبریا اس وقت کیا کرو گے تمہیں آئے گی حیا، مارے شرم کے تم سر کو جھکاؤ گے، جنت تو کیا ملے گی جہنم میں جاؤ گے۔ ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے۔ فرمایا فخلف من بعدہم خلف اضاعوا الصلاۃ، جنہاں نمازاں ضائع کر دیتیاں انہاں نال کی ہوئے گا؟ فرمایا فسوف یلقون غیا، اسی انہاں نو وادی غی وچ سٹاں گے۔ مفسرین فرماتے ہیں اگر غی کا لغوی معنی کیا جائے تو غی کا لغوی معنی بنتا ہے گہری جگہ، اگر اس کا اصطلاحی معنی لیا جائے تو جہنم کی ایک وادی ہے جس کا نام غی ہے، جو جہنم کے بالکل اینڈ پہ موجود ہے، جتے جہنمیاں دا پیپ گند تے ریشہ کٹھا ہوندا ہے، جتے جہنمیاں دا لہو تے کچ لہو جمع ہوندا ہے، سارے جہنمیاں دا گند جتے جمع ہوندا ہے نا اوتھے اللہ پاک نے بے نمازاں نو سٹنا ہے، اوتھے بے نمازاں نے جانا ہے۔ میں قرآن پاک دیاں تین تا
پڑھیاں، 4 مسئلے ثابت ہوئے۔ پہلا مسئلہ بے نماز بندے دی دنیا دی زندگی تنگ ہے۔ دوسرا مسئلہ بے نماز بندے دی روح بڑی اوکھی نکل دیئے۔ تیسرا مسئلہ بے نماز بندہ جدو قبر چو نکلے گا تے انتہا کر کے اٹھایا جائے گا۔ چوتھا مسئلہ بے نماز نو قیامت والے دن جہنم دے سب تو گہرے گڑے وچ سٹیا جائے گا۔ اے ہو گئیاں قرآن دیاں 3 آیتاں، مسئلے ثابت